नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब जब बलूचिस्तान पहुँचे तो वहाँ मीडिया से बात करते हुए उन्होंने ये भी बताया हमें कि बहुत जल्दी उनको ये ख़तरा है कि पाकिस्तान में कोरोना वायरसेस के जो केसेस हैं उसमें इजाफ़ा होगा, एक स्पाइक आएगी और हस्पताल के जो रिसोर्सेज हैं उसके ऊपर बहुत प्रेशर पड़ सकता है। इस्लामाबाद में जो ऑफिशियल सर्कल्स हैं उन्होंने मुझे ये बताया है कि हुकूमत का जो कमांड सेंटर है वो एक्सपेक्ट करता है कि अप्रैल के तीसरे और चौथे हफ्ते में पाकिस्तान में कोरोना वायरस है, जो कोरोना एपिडेमिक है, उसमें एक खासी भरपूर किस्म की स्पाइक आ सकती है। अभी तक पाकिस्तान में 64 डेथ्स हुई हैं, 4000 से 5000 के दरमियान जो हैं इसके केसेस जो हैं वो डायग्नोज्ड हैं, जबकि दुनिया भर में नाज़रीन सूरत हाल ये है कि 1.5 मिलियन 15 से 16 लाख के दरमियान डायग्नोज केसेस हैं। तकरीबन 90,000 के करीब दुनिया में डेथ्स हो चुकी हैं। जो बात इसमें ताजुब की है कि इन 90,000 की डेथ्स में 70,000 से ज़्यादा जो डेथ्स हैं वो वेस्टर्न यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के दरमियान हैं, और ये दुनिया के इंतहाई डेवलप्ड जो नेशन स्टेट्स हैं, इंतहाई सोफिस्टिकेटेड जिनके मेडिकल सिस्टम्स हैं, ये वहाँ पे ये डेथ्स हुई हैं। और न सिर्फ ये अमेरिका में है बल्कि ये डेथ्स जो हैं वो इटली में हैं, ये स्पेन में हैं, ये फ्रांस में हैं, कनाडा में हैं, फिर बहुत ही जो सोफिस्टिकेटेड कंट्रीज़ हैं जैसे बेल्जियम है, जैसे नीदरलैंड्स है, और सबको छोड़ें स्विट्ज़रलैंड में भी बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में डेथ्स हुई। और चूँकि अभी तक पाकिस्तान में कम से कम ये थ्योरी है कि ये मिसमैनेजमेंट है वेस्टर्न यूरोप और अमेरिका की, लेकिन बहुत से साइंटिफिक सर्कल्स जो हैं वो सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि ये जो वायरस है नॉर्थ अमेरिका के अंदर और जो वेस्टर्न यूरोप में है, ये शायद वायरस ज़्यादा लीथल है वाइट रेस के लिए, और वहाँ के जो पॉपुलेशन है उसको ये ज़्यादा स्पेसिफिकली उसके ऊपर एक्ट करता है। ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में शायद हम अगले चंद दिनों या हफ्तों में हमारे सामने ज़्यादा जो है मालूमात आ सकेंगी। पाकिस्तान में गुज़श्ता 4 दिनों में जब से शुगर और वीट पे रिपोर्ट्स आई हैं तो मीडिया की तमाम तर तवज्जो जो है वो कोरोना पेंडेमिक से हट के पाकिस्तान में वीट और शुगर की जो पॉलिटिक्स है उसके ऊपर उस पर तवज्जो है। और अब ये भी ख़बर आ रही है कि वज़ीर आज़म के पास एक ऐसी रिपोर्ट सबमिट कर दी गई है कि जिन लोगों ने कर्ज़े लिए और माफ़ करवाए गुज़श्ता चंद बरसों में, उनके नाम और उनकी जो एदाद व शुमार और उनकी तफ़सीलात जो हैं वज़ीर आज़म के पास पहुँची। तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के मीडिया का और समाजी हलकों का और सियासी हलकों का जो फोकस है वो इन इश्यूज़ की तरफ रहेगा। यहीं से हम बात का आगाज़ करेंगे। स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, पाकिस्तान के इंतहाई प्रोमिनेंट कॉलमनिस्ट हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, वेरी वार्म वेलकम टू हिम। और नाज़रीन, मुझे लाहौर से YDSN जी ज्वाइन कर रहे हैं हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, जो कि सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। वेरी वार्म वेलकम टू बोथ माई गेस्ट वंस अगेन। भट्टी साहब, पाकिस्तान में तवज्जो हट गई है, ऐसा तो नहीं है कि हुकूमत कोशिश कर रही है कि कोरोना की जो मैनेजमेंट इशूज़ हैं वहाँ से तवज्जो हट के इधर चली जाए? बहुत अच्छी बात है वैसे अगर तवज्जो हटी है। हमें आवाम ये देखें, ये दो इस वक्त 16 लाख पेशेंट हैं पूरी दुनिया में, 80,000 हलाकतें हो चुकी हैं। नहीं, 90,000 सॉरी 90,000 हलाकतें हो चुकी हैं। और इस वक्त 61 लेबार्ट्रियों में कोरोना वायरस पे वो लगे हुए हैं कि कोई चीज़ निकल आए। पूरी दुनिया का मसला है, आलमी वबा है, पैनिक है, खौफ है, डर है। इलाज कोई नहीं। हम पिद्दी का शोरबा क्या, गंजी नहाएगी क्या, निचोड़ेगी क्या, हमारी औकात क्या, हमारी हैसियत क्या। वज़ीर आज़म साहब खैरात मांग रहे हैं, कौम खैरात के लिए लाइनों में लगी हुई है। कुछ यानी तो इसको फिर डिस्कस करने का क्या फ़ायदा मीडिया पे? एक हमें करते रहना चाहिए, ये करते रहना चाहिए कि ये किसी एक अगर हुकूमत रोक सकती तो 2.2 खरब डॉलर के साथ ट्रंप रोक लेता। अगर हुकूमत रोक सकती होती तो तेलों के कुएं से भरा मिडल ईस्ट रोक लेता। अगर वसाइल रोक सकते होते तो वसाइल से भरा यूरोप रोक लेता होता। रुकना कैसे है? रुकना ऐसे है कि एहतियात एहतियात एहतियात। प्लीज़, ये इमरान खान का मसला नहीं है, नवाज शरीफ साहब का मसला नहीं, जरदारी साहब का मसला नहीं, कोई एक पार्टी नहीं कर सकती। ये अवाम भी उतनी है, अवाम को करना चाहिए। अवाम मेरी एहतियात नहीं कर रही। जब मैंने लास्ट टाइम हमने कहा था जब भी कोई आते, कोई वाक़या, अफसाना, हादसा, वबा, बीमारी, हुकूमतन सुस्त निकलती हैं, नाइल निकलती हैं, क्योंकि हमारे पास एक तो हमारा रिएक्टिव है, एक्टिव नहीं। तो ये ज़रूरी है कि और इश्यूज़ जो हैं उनकी तरफ जाए। हाँ, नहीं, पैनिक नहीं। आप ज़िंदगी को आगे करें। मुझे क्यों खुशी हुई थी ये कंस्ट्रक्शन का इमरान खान ने दिया था। पैनिक नहीं किया, एक एक्टिविटी जनरेट की। इसी तरह और भी बात करेंगे हमारे तफसील से। इस तरह एक और एक्टिविटी, अवाम हुकूमत मिलकर एहतियात हर घर हर गरीब मोहल्ले में, लेकिन साथ साथ ये रोजगार हफीज़ुल्लाह साहब, चूंकि पाकिस्तान जैसी रियासत और हुकूमत के पास तो कोई क्रेडिबल सोल्यूशन है ही नहीं कोरोना पेंडेमिक का, इसलिए हमें अब दूसरे इश्यूज़ के ऊपर
اپنی توجہ مرکوز کرنی چاہیے شوگر، ویٹ اور کرپشن کے ایشوز؟ ڈاکٹر صاحب میرا خیال ہے کہ بڑی ریلیونٹ بات آپ نے کی ہے. پہلے تو کورونا کے لیے 2-3 چیزیں سن لیں کہ پہلے دن سے لے کے آج تک مجھے حکومتی پالیسی بتا دیں ہے کیا. نی جرک ریئیکشنز پہ اتنی بڑی جو ہے جس کو پینڈیمک ہے، جیسے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا ہے، جس سے ہلا کے نہیں رکھتا، دنیا کو عملاً اپنے قبضے میں لے لیا ہے، بالکل کیپٹیویٹ کیا ہوا ہے. تو ہمیں اس کا پتہ پاکستان میں جس دن یہ پہلا پیشنٹ آیا یا ہوا تو اس سے ہمیں پتہ چل گیا تقریباً چائنا جو تھا وہ جنوری 1 ویک میں پیشنٹ آ گیا. چنانچہ وہاں سے ہم نے پہلے تو وی ٹوک اٹ فار گرانٹیڈ کہ اگر چائنیز اسٹوڈنٹس جن کے لیے ہم نے پالیسی بنائی کو نہیں آئیں گے، ان کے ماں باپ بھلکتے رہے، ہم نے کہا کہ منگوا لیں، آپ یہاں ان کو رکھ سکتے ہیں کرنٹائن میں، احتیاط کرنی چاہیے. تو اصول طے پایا اور صبح سے لے کے شام تک بھاشن ہوتے تھے کہ ان کو ہم نہیں لا سکتے اور یہ چائنیز گورنمنٹ نہیں آنے دیتی. پتہ چلا سارے ملک نکال کے لے گئے، ہم نہیں نکالے. اب ایک دم پتہ چلا کہ ایک فلڈ گیٹ آ گیا ہے پاکستان سے. نہیں لیکن یہی تو اعتراض ہے، یہی تو چینیوں کی طرف سے اعتراض ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یورپین ممالک نے اپنے شہریوں کو جب وہاں سے نکالا تو اس وجہ سے وہاں پر زیادہ پھیلا ہے. آپ تو یعنی حکومت تو اس کو اپنے کریڈٹ میں لیتی ہے کہ ہم نے ساری تنقید کو برداشت کیا، کرٹیسزم کو برداشت کیا، ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو ووہان سے نہیں نکالا. وہ تو اس کو اپنی کریڈٹ میں لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب پہلی بات یہ ہے کہ انڈیا نے اتنے نکالے، بنگلہ دیش نے نکالے شہری، اور تو اور چھوٹے چھوٹے شہروں نے نکالے. دیکھیں جہاں پہ بھی پھیلا ہے نا وہاں پہ کئی ایسے لوگ تھے جن کا چائنا کے ساتھ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنا امریکن ٹورسٹ چائنا کے اندر ہوتا ہے. وہ ان کو ہونے ہونا تھا، انہوں نے وہ اس کے لیے میرا خیال ہے وہ انہوں بھی وہی کیا ہوگا کہ انہوں نے نہیں کیا. جہاں جہاں سے ٹورسٹ جو اٹلی کا ٹورسٹ ہے، یورپ کا ٹورسٹ ہے، جو ان کی ویسے بزنس جو ہے ان کی انڈسٹری ہے وہاں پہ وہ اون کرتے ہیں، ان کے شیئرز ہیں ان پہ وہاں پہ. چنانچہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ تھوڑا میں ویسے کہتا ہوں کہ آج تک جو پالیسی ہے لیکن گورنمنٹ نے لاک ڈاؤن کیا. پہلی بات تو ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ نہیں بالکل نہیں. اس کی وجہ یہ کہ کرونا پہ ٹرمپ کی کیا پالیسی ہے، کرونا پہ بورس یلسن کرونا پہ یورپ کی کیا پالیسی ہے، کرونا پہ پالیسی ہو کیا سکتی ہے؟ کرونا پہ کوئی پالیسی نہیں ہو سکتی. یہ سیاست نہ کرے، کیڑے نہ نکالے. دوسری بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ابھی وہ کھا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں وبا پھیلے وہاں سے نہ لوگوں کو نہ جاؤ نہ لوگوں کو نکالو. یہ سب سے بڑا ہمارا کیا کریڈٹ ہے. ہم کس روتے ہیں؟ تافتان سے ہمیں، کیونکہ ایران کا پتہ نہیں چلا پہلے آ گیا، ان کو کیوں لے کے آئے. اب اگر یہ پالیسی ہماری غلط ہے کہ ہم نے چین سے بندے نہیں لائے، لا کے اپنے میں مکس نہیں کر دیے، اگر یہ پالیسی ہماری غلط ہے کہ یورپ، امریکہ، برطانیہ، پوری دنیا سے لوگ جو جہازوں سے آ رہے جنہوں نے کرونا پھیلایا، اگر یہ پالیسی ہماری غلط ہے کہ تبلیغی جماعت والے جنہوں نے ملیشیا تک پھیلا دیا، تو یہ تو ہماری پالیسی ٹھیک رہی. نمبر 1. نمبر 2 یہ کیا پالیسی ہونی چاہیے؟ بھوک سے مار دینا چاہیے، کرفیو لگا دینا چاہیے تھا، ساروں کو گھروں میں بند کر دینا چاہیے. کیا پوزیشن ہونی چاہیے تھی؟ ہمارے پاس کوئی کٹیں تھی جو ہم نے نہیں دی. یہ تو کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ تنقید برائے تنقید میں چلے گئے. 2200 وینٹی لیٹر آپ کے پاس موجود تھے، 1.25 لاکھ بیڈ ہے، 1200 اسپتال ہے، ڈاکٹر ہے، نرس ہیں، آپ کے پاس پیسے ہیں، تو آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یعنی کیا کرنا چاہتے ہیں؟ پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ پھر کیا ہونی چاہیے تھی پالیسی؟ کیا ہونی چاہیے؟ ٹرمپ 2.2 خرب رکھ کے ٹرمپ کے پاس کوئی پالیسی نہیں. یورپ $430 ارب اٹلی نے دیا ہے، اور اٹلی کا وزیر اعظم کہتا ہے میں بے بس ہو گیا ہوں، آسمان کی طرف دے رہا ہوں. ٹرمپ 3 مرتبہ قرآن سن چکا ہے. سنڈے پام والے دن جو پوپ ہے وہ اپنے اکیلا ہی باتیں فرما رہا ہے اس پہ. تو یعنی کیا پالیسی؟ صاحب آپ کو تو کوئی کلیئر اس پہ لائن لینی پڑے گی نا، کبھی ادھر کبھی ادھر تو نہیں ہو سکتا اس پہ. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ جو پالیسی نے بنائی تھی جس کے میں حق میں تھا کہ ان کو لانا چاہیے تھا، انہوں نے کہا نہیں لانا، تو وہ تافتان کے اوپر اس کے اوپر چینج ہو گئی. پھر اگلی بات ہے کہ سندھ نے لاک ڈاؤن شروع کیا تو وزیر اعظم دوپہر کو سنڈے کی ایک دوپہر کو فرما رہے ہیں کہ سندھ کے پریشر دے رہے ہیں اور یہ نہیں ہونا چاہیے، پھر لاک ڈاؤن شروع ہو گیا. تو آج تک ایک جو پروٹوکول ہوتا ہے، ایک جو پالیسی ہوتی ہے،
ایک جو کنسسٹنسی ہوتی ہے، ہم نی چیک ریئیکشن میں کیوں کا ہے؟ ہم واقعات ہوتے جاتے ہیں اور بناتے جاتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ جب یہ ساری صورتحال ہوئی، آج کے دن بھی آپ کے پاس صرف 4,000 سے چند اوپر پیشنٹ ہے، آپ نے کچھ 40-45,000 ٹیسٹ کیے ہیں اور اس کے اندر یہی پر ہر جگہ پہ 10%. اب پتہ نہیں آپ ٹیسٹ کر پائیں گے نہیں کر پائیں گے. یہ آپ نے اتنی ٹیسٹ کیے جتنے آپ کے پاس وسائل ہیں، آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں. تو یہ صورتحال جو ہے وہ یہ ہے کہ حکومت جو ہے نہ اس کے، اور بات یہ ہے کہ جن کے پاس وسائل ہیں، آج بھی چائنا جو ہے وہاں کیش دیں اور چاہے آپ جو ہے نا 1 ملین ٹیسٹنگ کٹس اٹھا لیں، وہاں پہ وینٹیلیٹر پڑتے ہیں 40 جو ہے ڈالر کا، ایک وینٹیلیٹر مل رہا ہے $50 کا مل رہا ہے، مائکرو پروسیسر کے ساتھ مل رہا ہے، انیستھیزیا کے ساتھ مل رہا ہے. کر ہی نہیں سکتا کچھ. لندن میں نہیں ہو رہے، اٹلی میں نہیں ہو رہے، یورپ میں نہیں ہو رہے، فرانس میں نہیں ہو رہے، کہیں بھی نہیں ٹیسٹ ہو رہے، وہ ہی نہیں پا رہے، کیپیبلٹی نہیں، کیپیسٹی نہیں. ڈاکٹر صاحب اس صاحب کو کہتے ہیں کہ میری بات کے اندر نہ ٹوکے، جی جی، یا پھر بات یہ ہے کہ پھر میں ان کو ٹوکتا رہوں یا مجھے ٹوکتے رہے. نہیں گھنٹے کی گفتگو تو نہیں نا. بتائیں کہ اتنا اہمکانہ بات نہیں سر، اس کو بات کو سمیٹیں تو صحیح نا، اس کا اینڈ کیا ہے اس آرگومنٹ کا؟ سر میں یہی تو کہ میں بعد میں 2 گھنٹے آخر میں رہ جاتے ہیں، درمیان میں اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک نیا بھاشن آ جاتا ہے. کہاں ملین ٹیسٹ ہوئے وہ ملک بتا دیں. ڈاکٹر صاحب کہاں ملین ٹیسٹ ہوئے وہ ملک بتا دیں. سو نیازی صاحب آپ کا آرگومنٹ یہ ہے کہ بہت زیادہ پاکستانی بیمار ہیں کیونکہ ہم تو جس بینچ مارک کو دیکھ رہے ہیں وہ ریٹ آف ڈیتھ ہے، اور ہمارے ہاں ریٹ آف ڈیتھ ابھی 60. خدا کے واسطے بالکل بھی نہیں ہوئے. ذہنی سطح کے ایک ہونا ضروری ہے. ابھی گوگل کرے 10 ملک مل جائیں گے، جرمنی، امریکہ، چائنا سمیت، جہاں پہ ملین سے زیادہ ٹیسٹ ہو چکے ہیں. وہاں 2 وہ کہتے ہیں 2 کیوں نہیں کر رہے؟ ان کے مسائل یہ اور ہیں. پروڈیوسر صاحب ذرا دیکھیے گا کہ یہ ملین ٹیسٹ کہاں ہوئے ہیں تاکہ میری انفارمیشن میں اضافہ ہو. اچھا ابھی 20 ملین کا، لیکن کن ملکوں نے ملین ٹیسٹ مکمل کیا؟ 10 لاکھ. مطلب وہاں پہ 4.5 لاکھ امریکہ کے 5 لاکھ ان کے پاس پیشنٹ ہے. اب بتا لیں، اب پہلے یہ نکلوا لیں ان کو. نہیں آپ ٹھیک ہے، اندازہ ہے کہ امریکہ میں تقریباً ملین سے زیادہ ٹیسٹ ہوئے ہیں، اٹلی میں بھی ہوئے ہیں بہت. امریکہ ایک دن میں غالباً 1 لاکھ ٹیسٹ کر رہا ہے پچھلے کئی دنوں سے. جرمنی نے تقریباً 2.5 ملین سے زیادہ ٹیسٹ کرائے ہیں. لیکن ایسے میں اس تنگ گلی سے آگے اس لیے نکلنا چاہتا ہوں کہ پاکستان جیسے غریب ملک کے پاس بہرحال وہ ریسورسز نہیں ہو سکتے جو امریکہ جیسے امیر ملک کے پاس ہو سکتے ہیں، جو برطانیہ کے پاس ہو سکتے ہیں. پاکستان کے پاس نہیں ہو سکتے وہ ریسورسز. تو یہ تو پھر آپ یہاں تو کچھ ثابت نہیں کر سکیں گے نا اپنے عزیز صاحب اس میں. یہ تو غریب ملک ہے. میں تو کچھ ثابت کرنا ہی نہیں چاہتا ہوں جی، میرا کوئی پوائنٹ ہے ہی نہیں. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں، آپ نے کہا جی کیا پالیسی ہے، میں نے کہا نی جیک پالیسی ہے. میں 2-3 ایگزامپلس کوٹ کیے ہیں. دیٹس واٹ آئی کوڈ ڈو. اگر نہیں سمجھ آئی تو میں نے یہی بتایا تھا کہ ان کی کوئی پالیسی نہیں تھی. آج تک پالیسی نہیں ہے، کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. سپریم کورٹ نے ظفر مرزا کو کہا ہے. میں تو ایسے بھی کہہ رہا تھا کہ جب حکومت جب ہم کچھ کر نہیں سکتے کورونا کا تو ہمیں اور چیزوں پہ فوکس کرنا چاہیے. گلزار صاحب کے الفاظ ہیں. اب کرائسس یہ ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے آپ نے جیسے چھوڑا، اب انہوں نے نیا شوشہ چھوڑا ہوا ہے. ایک جے آئی ٹی ہے، ان کے سر کو بیٹھ گئی ہے. شیخ رشید صاحب نے کیبنٹ میں کہا ہے کہ جو جے آئی ٹی واجد دیہات تیار کرے اسے ڈرو. عمران خان وزیر اعظم پاکستان میں قربانی چاہیے. عمران خان اٹھا کے ایک چوزہ انہوں نے کر دیا. وہ بیچارہ سمیع اللہ چودھری، جو میں حلفاً کہتا ہوں کہ دیانت دار ترین آدمی ہے، بڑا محنتی آدمی ہے، لوور مڈل کلاس کا آدمی. ہر بندہ جانتا ہے کہ اس کو منسٹر گھر کی بجائے ایم پی اے کے کمرے میں رہا ہے، اور اس نے اور ذہین آدمی ہے. 4 سیکٹریز تیار ان کے، اس کا سیکٹری جو ہے نسیم صادق. اچھا بیسیکلی نیازی صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے، چیزوں پہ توجہ ہٹانے کے لیے پاؤنڈ آف فلیش کی قربانی دے رہے ہیں. تحقیق ہے، کسی کی بات نہ کیا کریں. نہیں دیکھیے سب کی ڈسکس ہونا بات ٹھیک ہے. یہ قربانی آپ کا مقصد ہے کہ اصل کچھ لوگوں کی قربانی دی جا رہی ہے. یہ لوگ ڈاکٹر صاحب یہ اللہ کے فضل سے یہ جب بھی کوئی بحران ہوتا ہے، جب بھی کوئی چیز آتی ہے، یہ اپنے دیانتدار سلیکٹیو دیانتدار اس سے نکالتے ہیں اور ان دیانتداروں کو پھر پروجیکٹ کرتے ہیں اور ان دیانتداروں کو پھر سر پہ بٹھاتے ہیں. یعنی مقصد یہ میرے دانشور کل کہہ رہے تھے، یہ میرے دانشور ہم کہہ رہے تھے حسن حسین کے کاروبار سے نواز شریف کا کیا تعلق، یہی کہہ رہے ہیں عمران خان کے کاروبار سے جہانگیر اور خسرو کا تعلق. یہ کل کہہ رہے تھے بلاول صاحب اور زرداری صاحب کا کیا تعلق، یہ آج کہہ رہے ہیں کہ ان کا تعلق ہے.
अच्छा बात यह है कि सबसे बड़ी बात यह है कि जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला नया साहब इनको बात तो मुकम्मल करने थे, ब्रेक से पहले जवाब दे रहे हैं आपकी बात। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला नो खलीफा अमीर अल मोमिनीन बनते हैं, कपड़े का कारोबार करते थे। अगले दिन वो कपड़े का गठरा उठा के घर से निकलते हैं तो आगे से हजरत उमर रदी अल्लाह ताला देखते हैं और उनको कहते हैं कि ये क्या करने जा रहे हो? उन्होंने कहा कारोबार करने जा रहा हूँ कपड़े का। उन्होंने कहा जिस बाजार में हुक्मरान का माल होगा और जिस बाजार में हुक्मरान खुद मौजूद होगा वहां दूसरों की कौन कोई चीज खरीदेगा। उसके बाद उन्होंने कपड़े का गठरा उठाया, वापस रखा और वजीफा लगा एक अमीर अल मोमिनीन के लिए। और हमारा क्या मसला है? हमारा मसला है हमारा हर हुक्मरान ताजर है और ये ईमानदार आदमी है। मेरा इदारा कोई नहीं सलामत, ये ईमानदार आदमी है। मेरी सारी मिलें इनकी, ये ईमानदार आदमी है। मैं ब्रेक ले लूं, फिर जरा हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब का पर्सपेक्टिव इसमें मजीद ले लेते हैं आफ्टर द ब्रेक। एक पीस लिखा है फहद हुसैन साहब ने, जिनको बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं, कॉलमिस्ट हैं, रेड जोन फाइल्स उन्होंने लिखा है कि ये वीट और शुगर के हवाले से, जिसमें बुनियादी तौर पर उन्होंने ये कहा है कि PTI के अंदर एक रीशफल होनी ही थी, उसके अंदर एक झगड़ा था। ये वीट और ये शुगर क्राइसिस जो है ये हैंडी तौर पे इस्तेमाल किया गया है पार्टी के अंदर पावर पॉलिटिक्स को फिक्स करने के लिए। ये उनका पीस। अच्छा, पहली बात तो वो रेड जोन फाइल्स विस्परिंग इन द विंड। पहली बात तो ये कि वो आपने जो बता दिया, मेरे भी करेक्ट हो गए कि दो तीन मुल्कों ने अभी किया, अमेरिका, रूस और जर्मनी, मेरे ख्याल से जिन्होंने 10 लाख से ज़्यादा किए। अमेरिका ने 22 लाख किए हैं, जर्मनी ने 13 लाख किए हैं, इटली ने 8.5 लाख किए हैं, इटली तो रूस ने 10 लाख से नीचे हो गया ना। तो यानी तीन मुल्कों ने किया है 206 मुल्कों में, और उसमें यूके भी नहीं है, उसमें स्पेन भी नहीं है, उसमें फ्रांस भी नहीं है, 3 लाख किए हैं, उसमें सारा भी नहीं है। तो ये यानी ये फिर भी इनकी बड़ी बात है कि इन्होंने कर लिया। चलो ठीक है, वो तो ठीक है। दूसरी बात सर, ये हम बड़े कीड़ेबाज हैं, हम बड़े मक्खीबाज हैं, हम कमाल के लोग हैं, खुदा की कसम। आप मुझे मैं घर से कह के निकलूँ ना, डॉक्टर मोहित पीरजादा से मिलने जा रहा हूँ, 3 दानश्वर मेरे जो है ना वो कहेंगे कि ये इस वजह से मिलने जा रहे हैं, इस वजह से मिलने जा रहे हैं। मान लिया कि ये जहांगीर तरीन बोझ बन गए थे, अब वो बोझ हटा दिया कप्तान ने। मान लिया कि जहांगीर तरीन के घर जो इमरान खान के खिलाफ मुबैना तौर पर बातें हुई थी वो इमरान खान को पहुंच गई, तो इमरान खान का वो दिल खट्टा हो गया। मान लिया कि ये बनी गाला और तरीन हाउस की लड़ाई थी जिसमें बनी गाला जीत गया। घर की बात कैसे पहुंच गई कहीं पे? वो क्या वो एक थ्योरी चल रही है ना कि जहांगीर तरीन, ये नाहली और बाकी सारों पे, उस पे जहांगीर तरीन के घर में बातें हुई तो वो इमरान खान सबको पता नहीं। मान लिया कि ये शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान ग्रुप था जिसमें शाह महमूद कुरैशी जीत गया। मान लिया कि ये जहांगीर तरीन की मन मर्जियां थी और जो पंजाब और फेडरल के ब्यूरोक्रेट सियासतदान इकट्ठे हुए। मैं कह रहा हूँ सारा बॉटम लाइन क्या है? बॉटम लाइन ये है कि कोई एक नेक काम तो हुआ है ना। अच्छा, एक राजे गिद्ध के मुंह से नकाब उतरा है, एक मगरमच्छ को हमने थोड़ा सा चेहरा उसका देखा है, एक रिपोर्ट आई आजादाना, एक उस रिपोर्ट पे आके पब्लिक हुई, उस रिपोर्ट पे कुछ एक्शन हुए, उस रिपोर्ट पे मजीद एक्शन होने का वादा है। तो ये सारी चीजें इसको इंटरनल पार्टी पॉलिटिक्स भी नहीं, हो जाए। आप कह रहे हैं मैं कह रहा हूं हमारे मुल्क में कभी कोई वक्त करता है परवरिश, बरसों हादसा एकदम नहीं होता। सारी चीजें ये स्टेप बाय स्टेप चीजें साइंटिफिक ना हो, लॉजिकल ना हो, मंतकी ना हो, अगर एक जनरलाइज मिसमैनेजमेंट हो जिसका आप इल्जाम फेंक दें लोगों के ऊपर। जनरलाइज मिसमैनेजमेंट भी तो है ना, रिपोर्ट पढ़ के जो मैंने पढ़ी है कर सारी 26 पेज की जो रिपोर्ट है, देखिए उससे तो ये कोई एस्टैब्लिश नहीं हो रही बात। उसमें एक पैराग्राफ में लिखा है कि एक्सपोर्ट अगर 1 मिलियन की, आप और मैं, हम सारे 25 वॉल्यूम्स जो थे वो मनी लॉन्ड्रिंग जाली अकाउंट्स, उसमें क्या थे? आपने सिर्फ 30 सेकंड देने। 25 वॉल्यूम्स में क्या था? 25 वॉल्यूम कब थे? 10 वॉल्यूम देखे मैंने। नहीं GIT 9 और 10 वॉल्यूम नहीं, उधर वो जो जाली अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग के सिंध में 25 वॉल्यूम्स रिपोर्ट में क्या था? 25 वॉल्यूम रिपोर्ट में था कि फी छोटे ट्रैक्टर पर 2 लाख रुपए खाए गए, फी बड़े ट्रैक्टर की सब्सिडी 3 लाख खाई गई, किसान के नाम पर गन्ने पर सब्सिडी खाई गई, सिख यूनिट्स बहाली पर सब्सिडी खाई गई, सिंध असेंबली और सिंध काबीना से किरारदार नहीं है। हाँ, नहीं 25 वॉल्यूम्स में ये है ना सर। नहीं, ये जो 26 पेज हैं, नहीं ये 26 पेज इसमें तो एक एनालिसिस दिया गया इंडस्ट्री। भाईजान आप फिर उधर चले गए। मैं आपको एक बैकग्राउंड में ला रहा हूँ कि उसमें क्या था। यानी सिंध असेंबली सिंध काबीना में वो इजलास करके 9.5 रुपए फी यूनिट। तो आप नहीं समझते कि ये सियासत के नजर? सुन लीजिए, 9.5 रुपए फी किलो चीनी पर सब्सिडी खाई गई। पंजाब में क्या था? 13 रुपए फी किलो सब्सिडी खाई गई, एक्सपोर्ट कीमतें बढ़ाई गई। और ये अब क्या है? ये जो तरीन साहब और खुसरो बख्तियार साहब और रजाक दाऊद साहब और ये सारे
یہ ایک سیکول ہے رزاق داؤد 30 سال سے. کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کی تو نہیں ہے شوگر مل رزاق داؤد کی. رزاق داؤد صاحب اللہ معاف کرے وہ جو شوگر ملز ہیں. نہیں شوگر مل نہیں. رزاق داؤد صاحب یہ جو پیچھے سارا یہ کون لایا تھا؟ اچھا یہ پہلے نیازی صاحب بنیادی طور پہ فہد حسین صاحب کا پیس میں آپ سے شروع کرنا چاہتا تھا. ان کا دعویٰ یہ ہے, ان کا انالیسس کیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کے اندر ایک لڑائی ہو رہی ہے ان کے دھڑوں کے درمیان, جس کو ویٹ اور شوگر کی رپورٹ کے اندر اپنا معاملات جو ہیں وہ سیدھے کیے گئے ہیں, جس کا سٹارٹ ہوتا ہے کہ there is a knife fight happening inside the red zone and first blood has been drawn. لیکن بھٹی صاحب یہ نہیں مانتے, وہ سمجھتے ہیں کہ بیسیکلی طور پر یہاں پر ایک بڑی فارورڈ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے احتساب کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب ایک تو وہ انگلش میں کہتے ہیں نا, انگریزی کا جو ایڈیم ہے اگنورینس از بلیس, اور اردو میں ہم کہتے ہیں کہ جہالت نعمت غیر مترقبہ ہے. اب کرائسس یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر چونکہ ہر بندے کو ایک ڈیوٹی دے دی گئی ہے, مجھے کچھ سیاستدانوں کو, کچھ بیوروکریٹس کو, اب ان کو سمجھا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کرنی ہے, اور پھر اس کے لیے لوگوں کا بھی ایک کراؤڈ ہے جو ان کو ذوق شوق سے جو ہے ان کو قبول کر کے پھر ہوتا ہے, اور پھر ہم بھی اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں. دیکھیں یہ کرائسس جو پاکستان کے اندر ہے نا, اس کو کنفیوز کرنے کے لیے ہم نے تن من دھن لگایا ہوا ہے. یہ کرائسس ہے کیا, ہم اس کو کبھی نہیں کریں گے. کرائسس کیا ہے؟ جے آئی ٹی کس وقت بنی تھی؟ جے آئی ٹی بنی تھی جب شوگر کی پرائسز ہو گئی جنوری کے اندر, قابو سے باہر کرائسس ہو گئی, اس کے ساتھ ہی آٹے کا کرائسس آ گیا فالو اپ میں. چنانچہ اتنا ہوا کار ہوا ہر جگہ پہ کہ وزیر اعظم نے جو کہ جنہوں نے آج تک اپنی پارٹی فنڈنگ کا حساب کبھی نہیں دیا, کیونکہ وہ بڑے دیانتدار ہیں اور کبھی نہیں کہتے ہاں پارٹی فنڈنگ کا حساب یہ پڑھے لے لو, اس کے لیے وہ پچھلے 2014 کا کیس ہے 6 سال سے ڈریگ کر رہے ہیں. انہوں نے جے آئی ٹی بنا دی. جے آئی ٹی نے رپورٹ دی تو پہلی جے آئی ٹی کی رپورٹ انہی کی واجد زیاد صاحب کی بنی تھی, اور یہ وہی واجد زیاد صاحب ہے جنہوں نے 10 والیوم تیار کیے. اس کا مطلب ہے کہ دیوار پہ کچھ کنندہ ہو رہا تھا جو ہمارے وزیر اعظم جو تھے پنڈے سے قاصر تھے. اس واجد ضیاء کے سامنے اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے بے بس فیل کیا. تو میں تو اگر عمران خان کی جگہ ہوتا تو میں بھی بے بس فیل کرتا. انہوں نے وہ جے آئی ٹی اٹھا کے اس میں کوئی اعتراضات لگائے, فریولس ہے, جہانگیر ترین سب نے دیکھا, انہوں نے کہا یہ تو بالکل اسٹوپڈ ہے. ان کا خیال تھا کہ جب بھیجیں گے تو تھوڑا سا ریفائن کر کے آئیں گے. انہیں مزید تفصیل کے ساتھ بھیجی. 7-8-10 دن پہلے لیک ہونے سے یا جو بھی ہے پبلش کرنے سے, وہ بھی ایک علیحدہ ڈرامہ ہوا ہے لاہور میں, اپر پاکستان میں. تو وہ انہوں نے وہاں پہ یہ طے کیا کہ آپ اس کو بتا دیں کہ 25 کو بیسیکلی تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے رپورٹ آئی تو پسند نہیں آئی, پھر کہا اس کو تبدیل کریں, پھر وہ تبدیل نہیں ہو سکی. دو نہیں تبدیل سے مراد مجھے نہیں, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا ہوگا, کیوں میں کیوں شک کروں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے واپس کی کہ یہ رپورٹ جو ہے یہ اس کے اندر بہت گیپس ہیں, لوپ ہولز ہیں, واٹ ایور. تو انہوں نے اس کے بعد کمپریہنسو بنا لی. اب اگلا چلے, آگے آ جاتا ہے کہ اس رپورٹ میں 2 چیزیں آئیں کہ یہ چینی کو ایکسپورٹ کیوں ہونے دیا. اصل ایشو یہ تھا بون آف کنٹینشن. آپ نے ہونے دیا, آپ نے کہا یہ ہمارے پاس سٹاک زیادہ تھے. کب زیادہ تھے, کب کیا؟ جب گنے کی فصل لہ لہا رہی تھی. وہ دنیا کی کوئی ایسی مملکت بتا دیں, ہمارے پاس تو کین ریسرچ کونسل, کاٹن ریسرچ کونسل پتہ نہیں پچھلے 50 سے طے ہیں. ایگریکلچر یونیورسٹی ہے 1 منٹ میں بتا دیتے ہیں کہ تخمینہ کہ اس دفعہ کیا ہو رہی ہے. اب ہمیں جب پتہ ہوتا ہے کہ اس دفعہ میں 24 ملین ٹن گندم مل رہی ہے, 20 ملین مل رہی ہے, 20% لاس ہوگا, ہم نے سنتے نہیں ہیں اخباروں میں آتا ہے. چنانچہ وہاں لہلاتی فصل ہر ایک کو پتہ ہے گنا شارٹ ہے. جو ملے 4-4.5 ماہ چلتی تھی وہ ملے 2.5 ماہ چلی, گنا جو نہیں تھا. اب جب یہ پتہ ہے وہ تو اس وقت انہوں ایکسپورٹ کی جاتی تھی. پہلا مجرمانہ فیل جب دی اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے, 1 لاکھ کرنی ہے, 2 لاکھ کرنی ہے. چینی 500 ملین جو ہے نا ٹن سے زیادہ ایکسپورٹ ہو گئی. اب وہ جہانگیر ترین جس کے بارے میں 2 رائے تھی, جس کے بارے میں جس کو کہنا چاہیے کہ انٹرنل ٹریڈنگ کے چارجز تھے, اس کو ہم نے 9 سال بیچارے کو یوز کیا. مطلب میں کہتا ہوں, میں تو کہوں کہ جہانگیر ترین جو ہے وہ 2 نمبر آدمی ہے, نہیں ہے. آپ کس منہ سے ڈاکٹر محیط کہیں گے اگر وہ آپ کا پڑھی رہے 9 سال, آپ کے مجھے ایک بریک لینی ہے. اس بریک سے پہلے اس بریک سے پہلے منظر یہ بن رہا ہے کہ عمران خان نے کرپشن کی,
इमरान खान ने इंक्वायरी कराई कि मेरी करप्शन जाहिर करो, उसके बाद इमरान खान ने इंक्वायरी पब्लिक की और अब कहा मैं नायल हूँ, करप्ट हूँ, मुझे सजा दो। नाज़रीन एक ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद एक और अहम इशू है जिस पे हम बात करते हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने जो पैकेज दिया वो कितना मौसर साबित हो पाएगा आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन आपको याद होगा कि अब से चंद दिन पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से एक पैकेज भी दिया जहां कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के स्टेटस को, उसके दर्जे को बुलंद करके एक इंडस्ट्री करार दिया गया। टैक्स इंसेंटिव्स भी उन्होंने दिए और प्राइम मिनिस्टर ने ये भी कहा कि चूँकि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बहुत बड़ी तादाद में डेली वेज वर्कर्स जो होते हैं, जो रोज़ाना की मजदूरी करने वाले होते हैं, उनको एब्जॉर्ब करती है, इसलिए वज़ीर आज़म ये समझते हैं कि इस पैकेज के ज़रिए पाकिस्तान की मईशत को, ख़ास करके जिस किस्म का चैलेंज कोरोना की पेंडेमिक के नतीजे में खड़ा हुआ है, उसमें बहुत मदद मिलेगी। ताहम कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में बहुत से लोगों का ये ख्याल है जो हाउसिंग मार्केट में है कि इससे कोई ख़ास फ़र्क पड़ नहीं पाएगा। यहीं से बात का हम आगाज़ करते हैं। मुझे इस वक्त स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया मोहम्मद एहसान मलिक साहब ने, जो नायब सदर हैं फेडरेशन ऑफ रियल एस्टेट पंजाब जोन के। बहुत शुक्रिया एहसान मलिक साहब। क्या वजह है कि इंडस्ट्री आपकी जो सेक्टर है वो डिसअपॉइंटेड है? डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने इस टॉपिक को, इशू को समझा और उसके लिए आपने मौका दिया कि मैं इसको आपको एक्सप्लेन कर सकूं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जो पैकेज अनाउंस किया है, बेसिकली इसमें उन्होंने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को हाईलाइट करने की कोशिश की है, बट वो इस चीज़ को सही तरह से नहीं कर पाए। रीज़न ये है कि ये कंस्ट्रक्शन हवा में तो होनी नहीं है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और रियल एस्टेट सेक्टर दोनों लाजिम और मलजूम हैं। आप अगर कंस्ट्रक्शन को रिलीफ देंगे और रियल एस्टेट सेक्टर को निगलेक्ट करेंगे तो लोग नहीं कर पाएंगे वो रिजल्ट। गवर्नमेंट भी नहीं। कंस्ट्रक्शन का और रियल एस्टेट का ताल्लुक आपस में क्या बनेगा? सर बेसिकली तो बेसिक थीम ही ये है कि आप पहले प्रॉपर्टी बाय करेंगे और फिर आप कंस्ट्रक्शन करेंगे। हवा में तो कंस्ट्रक्शन होनी नहीं है कि आप हवा में कंस्ट्रक्शन कर लें। पहले आप वो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि आपको कंस्ट्रक्शन में रिलीफ मिलेगा, लेकिन तमाम हर्डल्स, तमाम चेक एंड बैलेंसेस प्रॉपर्टी बाय करते वक्त आपके ऊपर वो तमाम अप्लाई होंगे। हमारा मौक़िफ़ ये है कि गवर्नमेंट को चाहिए कि इस सेक्टर में आपने अगर सबसे पहले जो प्रेजेंट सिचुएशन चल रही है इसमें आप प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करें। आम आदमी जब तक इसमें इन्वॉल्व नहीं होगा तो ये जो कंस्ट्रक्शन, तो वज़ीर आज़म किसको इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं, वो फिर किस तरफ जा रहे हैं? अगर आम आदमी, पब्लिक बात कर रही है वो तो ये कर रही है, प्राइम मिनिस्टर चाह रहे हैं नया पाकिस्तान जो हाउसिंग प्रोजेक्ट है उसको ग्लोरीफाई किया जाए, उसमें कॉन्ट्रैक्टर्स को इन्वॉल्व किया जाए, उनके लिए रिलीफ पैकेजेस रखे जाए। उनको जैसे कि उन्होंने कहा कि जो नया पाकिस्तान हाउसिंग में काम करेगा उसको 90% टैक्स में रिबेट मिलेगी। एक और भी है ना कि वो तमाम लोग जो इन्वेस्ट करेंगे कंस्ट्रक्शन सेक्टर में इस साल, उन्हें उनके सोर्स ऑफ इनकम के बारे में नहीं पूछा जाएगा। डॉक्टर साहब यही बात, कंस्ट्रक्शन में जो इन्वेस्ट करेगा, बात यह है कंस्ट्रक्शन तब होगी जब वो प्लॉट बाय करेगा, को प्रॉपर्टी बाय करेगा। प्रॉपर्टी के ऊपर वही चेक एंड बैलेंसेस हैं। लोगों का इस गवर्नमेंट पे अभी वो कॉन्फिडेंस नहीं गेन कर पाए ये लोग कि लोग अपने पैसे बाहर निकालें, लोग अदर ऑप्शंस की तरफ जाते हैं। तो आप ये समझ रहे हैं कि वज़ीर आज़म ने जो पैकेज दिया है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को, इसके नतीजा कुछ नहीं निकल पाएगा? नतीजा मेरा नहीं ख्याल कि जो प्राइम मिनिस्टर चाह रहे हैं वो नतीजा मिल पाए, क्योंकि लोगों का जो कॉन्फिडेंस है वो शैटर हुआ है। जब तक गवर्नमेंट कोई प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं बनाती। बेसिकली क्या करना चाहिए था? सब बेसिकली तो सबसे पहले इनको जो इस वक्त प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें लोगों के अंदर हरासमेंट है एफबीआर की। आप एक नॉर्मल प्लॉट बाय करने जाते हैं, आपको एकदम उसकी ट्रांसफर के बाद आपको नोटिस आ जाता है। मैं आज $1 लाख बाय करने चला जाऊं, मुझे नोटिस नहीं आएगा। तो आप प्राइवेटली खरीदेंगे ना? वो प्राइवेटली खरीदेंगे। तो लोगों को आप एट ईज करें, लोग अपने एसेट्स डिक्लेयर करें और उसके बाद आप उनको कोई एमनेस्टी दें कि वो एक टाइम पीरियड के अंदर अपने एसेट्स को शो करें और एक सर्कुलेशन स्टार्ट हो। ठीक, इरशाद भट्टी साहब आपको क्या समझ? देखिए, पहली बात तो ये है कि इसमें कोई शक नहीं कि इस कंस्ट्रक्शन के शोबे से 39 शोबे और जुड़े हुए हैं, सीमेंट, मिट्टी, बिजली, यही कहते हैं। हाँ, दूसरी बात यह है कि इसमें भी कोई शक नहीं कि जब आप एक घर तामीर ग्राउंड पे रखते हैं तो आपको 19 महकमों से इजाज़त लेना पड़ती है, यानी मुख्तलिफ महकमे से, और वो वन विंडो होना चाहिए। लेकिन और इसमें भी कोई कहीं नहीं कि हम हमारे जो आदर्श और असूल जो हम करते हैं, ये कोरोना ना होता तो मैं इसकी मुखालफत करता कि क्यों नहीं पूछा जाएगा आपसे ज़राए आमदन।
मेरा क्या कसूर है जो मैं टैक्स देता हूँ, इनसे क्यों नहीं पूछा जाएगा? नंबर 1, ये फिक्स टैक्स लगेगा, नया पाकिस्तान 100 में से 90% छूट, कंस्ट्रक्शन एमएनएसटी, सीमेंट, स्टील, तमाम विद होल्डिंग टैक्स ख़त्म, घरों की गेन टैक्स माफ़, इंडस्ट्री बनेगी, बहुत अच्छे हैं ये। चूँकि कोरोना है, चूँकि वबा है, चूँकि हम बहुत ही गरीब और मरे पड़े हैं, तो ये एक होगा। लेकिन मैं अपने इन ताजर भाइयों से पूछता हूँ, ये वो पुराना हज़रत मूसा का दौर देखा था जब मनो सलवा उतरा था, उस वक्त भी खुश नहीं थे कि ये जायका थोड़ा सा ठीक नहीं है। ताजरों से पूछें, रियल एस्टेट के लोग हैं। ये सारे रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन, ताजर, सनतकार, सरमायाकार, दुबई लीक्स में चोर, स्विस लीक्स में चोर, पनामा लीक्स में चोर, सर टैक्स चोर, तबाही फेर दी इस मुल्क को। जितने सहूलतें दे जाए इधर रखते हैं, गर्दन पे हाथ रखते हैं जब हुकूमत फंस जाती है ना। ब्लैक मेलिंग, ब्लैक मार्केट, ठीक है, मैं सारा तबाही क्या करे सब मैं इसका जवाब देंगे। मैं नियाज़ी साहब की तरफ भी जाना चाहता हूं, लेकिन आप उसका जवाब दें। मैं शाह साहब को बताना चाहता हूं सर, अल्हम्दुलिल्लाह वी आर टैक्स पेयर, और इस वक्त जो अगर आप 2016 के फिगर्स ले लेना तो जितना रेवेन्यू इस रियल एस्टेट सेक्टर और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ने गवर्नमेंट को दिया है, इतना रेवेन्यू किसी और इंडस्ट्री ने नहीं दिया है। बेसिकली ये जो इस गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं, उन्होंने अपना रेवेन्यू भी कम किया और अनएम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट। वो पॉलिसी क्या है? पॉलिसी ये है कि इस सेक्टर को स्नब किया जाए, इस सेक्टर को प्रेस किया जाए और लोगों को डाइवर्ट किया जाए। क्यों? ये बेसिकली अब पीएम साहब का विजन है। पीएम साहब यानी पीएम नहीं चाहते कि इस मुल्क में कोई एक्टिविटी हो। पीएम साहब जो चाहते हैं उनको खुद नहीं पता वो क्या चाहते हैं। अच्छा, अनफॉर्चुनेटली हाँ, ये जो मैंने समझा है, मैं 25 साल से इस फील्ड में हूं। वो तरक्की चाहते हैं, वो चाहते हैं कि जॉब्स निकलें, एम्प्लॉयमेंट हो। सर जॉब्स निकलें तो बात ये है, एक चीज पीएम सबको समझनी चाहिए कि रियल एस्टेट सेक्टर और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री लाजिम और मलजूम है। आप एक सेक्टर को आधा तीतर आधा बटेर नहीं कर सकते। लेकिन आपके लोग उनके साथ नहीं बैठे हुए, बड़े लोग जो कंस्ट्रक्शन के रियल के जिन्होंने मशवरे दिए, जिनकी बुनियाद कोई भी नहीं। यही हमारा प्रॉब्लम है, जो मेजर स्टेक होल्डर्स हैं उनको ऑन बोर्ड नहीं किया जाता है। बंद कमरे के इजलास में चीजें तैयार हो जाती हैं, बल्कि मैं तो कहता हूं तैयार भी नहीं होती हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब पहले बोल देते हैं, बाद में देखा जाता है कि इसके ऑप्शंस अवेलेबल हैं या नहीं है। हफीजुल्लाह, ऐसा पाकिस्तान की 70 बरस की तारीख में जो मतवस्त तबका है, उसने ज़मीन में, घर में उसने इन्वेस्टमेंट की 60 की दिहाई में, 70 की दिहाई में, और लोगों ने जो इन्वेस्टमेंट्स की उसके नतीजे में उनकी प्रॉपर्टीज़ की कीमतों में इजाफा हुआ और लोगों ने पैसा बनाया। अब पाकिस्तान में ये पैसा गुज़श्ता चंद बरसों से नहीं बन रहा। कुछ लोग कहते हैं कि डार साहब ने ऐसी पॉलिसीज़ लाई जिसका मकसद ये था कि रियल एस्टेट के बजाय पैसा स्टॉक मार्केट में जाए, पैसा स्टॉक मार्केट और करेंसी मार्केट में चला गया। अब आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में जो लोग घरों में पैसा लगाते हैं, सारा मतवस्त तबका सेफ समझता है, ये नहीं आ सकेगा? नियाज़ी साहब, क्या आपके जहन में आती है चीज़? मेरा ख्याल है कि डार साहब की पॉलिसीज़ पे बहुत सारे लोगों को ऑब्जेक्शन थे, ख़ुसूसन जो बिजनेसमैन कम्युनिटी थी, और चूँकि मेरा उससे खासा क्लोज कॉन्टेक्ट है और मेरा कई करीबी दोस्त था, मैं खुद भी एक हिस्सा ही रहा हूँ, तो उनके बड़े तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं। लेकिन कंस्ट्रक्शन की हालत में ये तो नहीं कहता कि वो मिल सकी थी जो कि 2003, 2004, 2005 में थी, लेकिन हालात कंस्ट्रक्शन के कभी भी बुरे नहीं थे, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर जो है उसका इतना पोटेंशियल था कि आप देख रहे हैं कि एम्पायर से ये लाहौर के अंदर बड़ी बड़ी सुपर मार्केट्स बनी, बड़े बड़े पिछले 8-10 सालों में क्या क्या कुछ नहीं होता रहा। तो ये सारी डेवलपमेंट है, बड़े बड़े हाई राइजेस बने इसी मेन बुलेवार्ड के ऊपर। देखें लाहौर के अंदर तो देखते ही देखते ऐसा लगता है कि बिल्कुल हाई राइजेस का एक गढ़ बन चुका है। और इसके अंदर फिर हमारे बहुत सारे डिफेंस में चले जाएं, लाहौर DHA में, वहाँ बड़े हाई राइजेस। असल जी मैं इनके साथ बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। किसी मुल्क में, डॉक्टर साहब हमारे यहाँ मुल्क में खुदा गवाह है कि हम जो है बहुत सारी चीज़ें हमें मालूम नहीं होती, हम उसके साथ और फिर सीना तान के सीना सब पर रहते हैं कि चूँकि डॉक्टर साहब ने मुझे पूछे सवाल तो मैंने जवाब देना है। दुबई के अंदर ऑलमोस्ट कर्फ्यू है, कंस्ट्रक्शन बंद हुई। सऊदी अरबिया में ऑलमोस्ट कर्फ्यू, कंस्ट्रक्शन बंद हुई। अमेरिका ने कंस्ट्रक्शन में कोई कारोबार नहीं किया, कोई उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। दामे दुरमे सुख ने इटली में चलता रहा है, यही हाल बाकी मुल्क में रहा है। और ये इंडस्ट्री एक ऐसी है कि जिसके अंदर रियल स्टेट अपनी जगह पे, लेकिन आप सिर्फ एक दीवार बनती है, फर्ज किया एक मिस्त्री है और 2 मजदूर हैं, सोशल डिस्टेंस खुद बहुत होता था। मुझे कंस्ट्रक्शन का स्टील बन रही है, गिलास इंडस्ट्री हमारी, और फिर अब देखें कि ये ठीक है, लेकिन वज़ीर आज़म तो नहीं चाहते कि कंस्ट्रक्शन में काम ना हो, वो तो एक ब्लॉकेट लग गया है। जरा रुके इसमें, नहीं रुके। ये जो मैंने जो सवाल उठाया था नियाज़ी साहब से कि हाँ जी, मेरा ख्याल है वो चाहते हैं, मुझे नहीं लगता कि ख़ुसूसन इन हालात में
انہوں نے لاک ڈاؤن میں ریئلائز کیا ہے کہ کنسٹرکشن کو ہم نے ٹریگر کرنا ہے, اور بڑی اچھی بات کی انہوں نے, میں نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے. میں نے کہا جی ہم بار بار کہتا ہوں, اور میں تو پہلے دن سے کہتا ہوں کہ ابھی لاک ڈاؤن نہیں ہوتا, میں نے کہا لیکن یہ ہم ایک ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں چلے گئے ہیں. پرائم منسٹر نے تو آن ریکارڈ ہے کبھی بھی نہیں چاہا تھا کہ چیزیں رک جائیں, وہ لاک ڈاؤنز کے فیور میں نہیں. یہاں میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہمارے جو ماں باپ ہیں, ماں دادا ہیں, 70 برس میں لوگوں نے گھر بنائے, کم قیمتوں میں زمین لی, ان گھروں کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا. جو متوسط طبقہ تھا اس نے بیسکلی اپنی جو سیونگ کی ہے زندگی میں اس طرح سے کی, جو ڈاکٹر تھا, جو انجینئر تھا, جو لوگ مشرق وسطیٰ میں تارکین ہوتے ہیں, اب وہ چیز نہیں ہو پا رہی. 4-5 سال ہو, کیا وجہ ہے کہ وہ نہیں ہو پا رہا؟ سر بیسیکلی آپ کو اوورسیز پاکستانی جو پیسے بھیجتے تھے وہ اسی وجہ سے بھیجتے تھے کیونکہ پاکستان میں ایک ہی ایونیو تھا, وہ تھا ریئل اسٹیٹ, جہاں پہ اپنے آپ کو وہ سیکیور سمجھتے تھے پیسے لگا کے. باہر بیٹھا ہوا آدمی یہاں پہ کوئی انڈسٹری تو لگا نہیں سکتا, نہ اسے اتنے این او سیز لیے جا سکتے ہیں, نہ اتنی وہ رشوتیں دے سکتا ہے. آج بھی اگر سر یہ پرائم منسٹر صاحب اس کو چاہتے ہیں اس انڈسٹری کو چلے, صرف 2-3 چھوٹے چھوٹے سٹیپ لینے ہیں, اس پیکج میں وہ انکلوڈ کر لیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کو امیڈیٹلی ایزی لون بینکوں سے دینے چاہیے, اور جیسے دنیا میں منیمم ریشو پہ کم شرح پہ 2 سے 3% پہ مارٹگیجز دینی چاہیے. دینا چاہتا ہے نا پرائم منسٹر سر, لیکن اس کو پیکج کا حصہ نہیں ہے نا. مطلب لوگ مارٹگیجز پے کریں, کرائے کے گھر چھوڑ کے, مارکیٹ میں بہت پوٹینشل ہے, لیکن ابھی ہر آدمی سٹک ہوا ہے, اینڈ یوزر نہیں ہے مارکیٹ میں, بائر نہیں ہے. ہو گیا کہ مارگیج مارکیٹ جو پرائم منسٹر چاہتا ہے لیکن کر نہیں پا رہا. اور دوسرا, برائے مہربانی یہ جو کالا پیسہ, سفید پیسہ, نیلا پیسہ, اس دور سے باہر آ جائیں. 2 چیزیں ہو گئیں. ٹھیک ہے. تیسرا یہ کہ ایف بی آر کو کائنڈلی کہا جائے کہ ایف بی آر تھوڑا سا بیہیو کرے. لوگوں کو جو نوٹسز جاتے ہیں اور ایک پینک کریٹ ہوتی ہے, عام آدمی کہتا ہے یار اس سے بہت بہتر ہے گھر میں بیٹھے رہو, اور ایسے مینز اڈاپٹ کرو جن میں بکس میں نہ آپ کو شو کرنا پڑے. پرائم منسٹر مارگیج, ہم خود ان کے ساتھ شامل رہے ہیں بریفنگز میں. پرائم منسٹر مارگیج مارکیٹ لانا چاہتے ہیں. پاکستان میں بدقسمتی سے مارگیج مارکیٹ نہیں ہے یہاں پہ, ہاؤسنگ کی یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے, قرضہ نہیں ہے, کریڈٹ نہیں ہے یہاں پہ, باقی ساری دنیا میں ہے, تو یہاں مارگیج مارکیٹ نہیں. پرائم منسٹر لانا چاہتا ہے, لا نہیں پا رہا. دوسری چیز ہے کہ بلیک منی پہ جو ایمفیسس ہو گیا ہے, بیسکلی جو انفارمل اکانومی تھی پاکستان کی, جتنی زیادہ وہ سکڑ رہی ہے اتنا زیادہ کنسٹرکشن جو ہے وہ افیکٹ ہو رہی ہے. اور تیسرا یہ کہ ایف بی آر کو جو بہت زیادہ ٹائٹ کیا گیا اس وجہ سے. نہیں, میرا خیال ہے کہ جو پچھلے 70 سال میں الحمدللہ اس انڈسٹری نے جو ہمارے پاکستان کو پلاٹ بنا کر بیچا ہے, آپ دیکھ لیں نا, پوری مشرق سے مغرب, شمال سے جنوب. نہیں سر, یہ آپ بات ہے, آپ ایف بی آر کو ختم کر دیں. وہ کچھ کہتے ہیں کہ نیب کو ختم کر دیں, کچھ کہتے ہیں کہ ایف آئی اے کو ختم کر دیں, ساروں کو ختم کر دیں. 110 ہاؤسنگ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں صرف اسلام آباد کے 24 کلومیٹر کے اسلام آباد میں. کیا یہ کوئی غلط بات ہے کہ آپ 70% جو آپ کی بلیک اکانومی اس کو کوئی وائٹ کر لو؟ کیا یہ غلط بات ہے کہ جتنا کماتے ہو اتنا بتا دو؟ کیا یہ غلط بات ہے کہ تھوڑا سا ٹیکس حکومت کو دے دو؟ کیا یہ غلط بات ہے کہ جو یہ چھانا چپٹی 2% آپ ادھر رکھتے ہیں, 98% آپ کے 5 بر اعظموں میں آپ کی جائیدادیں ہیں, بڑے بڑے سارے دیکھ لیں, کسی کی نہیں. یعنی کیا غلط بات ہے؟ کوئی پوچھنا, سوال پوچھنا غلط بات ہے؟ عمران خان بھی خوش نہیں کر سکا, نواز شریف صاحب بھی خوش نہیں کرتے, زرداری صاحب بھی خوش نہیں کر سکتے. یہ پاکستان کی چابی ان کو پکڑائیں اور کہیں کہ ایک کنال 10 مرلے 5 مرلے پلاٹ بنائیں اور کارنر پلاٹ بیچ دیں. ارشاد صاحب, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو کہا نا کہ جی پلاٹ بنائیں اور بیچ دیں, نہیں ہم نے کر دیا نا, یہ ادارے سوئے ہوئے تھے. نہیں 2 سال سے پرائم منسٹر ہوئے تھے. ابھی تو ایف بی آر برا کیوں لگ رہا ہے؟ 2 سال سے پرائم منسٹر عمران خان ہے, اس لیے برا لگ رہا ہے. سر کائنڈلی مائنڈڈ, 2 سال سے عمران خان ہے, اس لیے تو آپ نے پیسہ کھینچ لیا ہے. سر ہم نے, سر اس لیے تو کھینچ لیا ہے. سر ہم نے نہیں کھینچا, عام پبلک انوالو نہیں ہو رہی. سر آپ کو پتا ہے, عمران خان کو پتا ہے کہ کس طرح کوئی ایک بتائے 2-3 کے علاوہ جس ہاؤسنگ سوسائٹی, جس ہاؤسنگ پروجیکٹ نے ڈیلیور کیا ہو. فیک ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہ تو خیر چل, لیکن لوگ چھو نہیں کرنا چاہتے اپنا پیسہ. سر وہ بیسیکلی ایف بی آر کی پالیسیز کی وجہ سے, ایف بی آر کی ہراسمنٹ کی وجہ سے. قانون ختم کرو, ایف بی آر ختم کرو. میں کہہ رہا ہوں نا کہ اس کو چاروں طرف سے کارنر پلاٹ بنائے, 4 صوبے ہیں, ان کو کہیں بیچ دیں تبھی ہوگا. اچھا, وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. ناظرین, ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے وہ پاکستان میں اب بہت ہی زیادہ مشکلات کا شکار ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ گزشتہ چند برس سے پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت آنے سے پہلے یہ سیکٹر جو ہے یہ بیٹھ گیا ہے. اب اس میں وہ بات نہیں کہ متوسط طبقہ اور تارکین وطن اس میں انویسٹ کرتے تھے, اس کو کیسے اسٹیمولیٹ کیا جا سکتا ہے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. ایک ٹیزر آپ نے چھوٹا سا دیکھا, اسی حوالے سے مزید بات کریں گے, پھر وقت ملے گا. بہت شکریہ.